मेंबर्स का प्रिविलेज जो है इस्तिकाक वो मजरू हुआ है। नंबर एक, ये हम सारे मेंबर्स जो हैं इस हाउस के अरकान हैं, हमें अवाम ने इलेक्ट किया लाखों वोटों के साथ। एज लीडर ऑफ द ऑपोजिशन सर, कल पंजाब में और हमारे पार्टी चेयरमैन का हमारा रास्ता पंजाब पुलिस ने 2.5-3 घंटे के लिए रोका हुआ था, हमें मूव नहीं करने दिया। पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2 सर, इसी हाउस के एक फाजिल रुकम खुरम मंड साहब को पुलिस ने अरेस्ट किया और उनको तकरीबन 12 घंटे लॉकअप में रखा और रात को तकरीबन 2 बजे छोड़ा। अच्छा, अभी मैं आपको बताना चाहता हूं जनाब स्पीकर, मैं आपकी अटेंशन, ये इलेक्शन लॉज हैं जो आइन के नीचे आते हैं। इलेक्शन लॉज, इलेक्शन एक्ट 2017 के नीचे आप आ जाएं, मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं। सेक्शन 92, announcement of provisional results. On receipts of the results of the count from all presiding officers of a constituency, the returning officer shall forthwith prepare and announce provisional consolidated statement of results of the count of the constituency, excluding postal ballots, in the prescribed manner. In the presence of such contesting candidates, their election agents or authorized observers as may be present, affix a copy of the provisional consolidated statement of results signed by him at a conspicuous place in his office and send a copy thereof to the commission. Important operative word yahan pe sir, in the prescribed manner, in the presence of such contesting candidates, their election agents or authorized observers as may be present. जनाब स्पीकर, कल का बाय इलेक्शन एक फार्स इसलिए था, एक रिग्ड इलेक्शन इसलिए था क्योंकि रिटर्निंग ऑफिसर के दफातर के 300 मीटर से 400 मीटर इर्द गिर्द पुलिस फोर्स तैनात थी और उन्होंने किसी को जाने नहीं दिया। उन्होंने कहा है हमें अफसर बाला से हुक्म है कि हम लोग कंटेस्टिंग कैंडिडेट्स या इलेक्शन एजेंट्स को वहां पे जाने नहीं दे सकते। और मैं आपको या गुजरात की एग्जांपल दूं, मैं आपको बता सकता हूं कौन कौन से ऑफिसर्स थे जिन्होंने हमारा रास्ता रोका और मैं उनके खिलाफ प्रिविलेज मोशन भी ऑफिशियली आपको जमा कराऊंगा। जनाब स्पीकर, वहां पे रिटर्निंग ऑफिसर ताबिश महमूद भट्ट, डीपीओ असद मुजफ्फर, डीआईजी एसपी इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद रियाज, डीएसपी असद इसाक, एसएचओ राजा एहसन, एसएचओ अमीर अब्बास, ये वो लोग साहिबान थे सर। जनाब स्पीकर, ये वो लोग थे जिन्होंने कहा कि यहां पे हमें नहीं मालूम कि पुलिस की वर्दी में इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोग हैं और मीडिया के जनाब स्पीकर, उन्होंने 4 लोगों को हमारे सामने, उन मीडिया लोगों की सिर्फ ये गलती थी कि उन्होंने 1.5 मिनट का एक वॉइस स्लॉट बैरिस्टर गौर साहब का और मेरा उन्होंने रिकॉर्ड किया। उनको उन्होंने इतना टॉर्चर करके सारों के सामने उठा के मोबाइल वैन्स में फेंका। उनका नाम है 92 न्यूज से बिलाल सिकंदर, नवीद अहमद 92 न्यूज, फैसल मुश्ताक 92 न्यूज, रईस दिलावर जीएनएन कैमरामैन। इसका कैमरा तोड़ा गया, इसको ज़दकॉप किया गया, इसको टॉर्चर किया गया। पुलिस वालों ने कहा कि हम लोग इसको रिलीज या करना भी चाहें, हमारे बस में नहीं है क्योंकि हमारे पंजाब पुलिस के यूनिफॉर्म्स में इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोग हैं। सो सर, मेरा सवाल ये है कि इंटेलिजेंस एजेंसीज में वो कौन सी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं कि जहां पे वो फिर रही थी। नॉन इंटेलिजेंस एजेंसीज पाकिस्तान में 5 हैं, जिसमें एक इंटेलिजेंस ब्यूरो है, दूसरी स्पेशल ब्रांच है, तीसरी फील्ड इन्वेस्टिगेशन यूनिट है, चौथी मिलिट्री इंटेलिजेंस है, 5वीं आईएसआई है। इनमें से आइडेंटिफाई किया जाए कौन सी इंटेलिजेंस एजेंसी के लोग थे जो कि पंजाब पुलिस के यूनिफॉर्म में उन्होंने मीडिया के लोगों को ज़दकॉप किया, जिन्होंने रिटर्निंग ऑफिसर के दफ्तर का मुआसरा किया हुआ था। पंजाब पुलिस हमें जाने नहीं दे रही थी। इस आर्टिकल इस ठीक है, माइक खोले मगर प्लीज पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर। यार आप क्यों खड़े हो जाते हैं पीछे से? ये आप क्यों खड़े हो जाते हैं? आप क्यों खड़े हो जाते हैं? वो कर रहे हैं, उनको डिस्टर्ब कर रहे हैं। जनाब स्पीकर,
نہیں آپ نہیں، جب وہ بات کر رہے ہیں آپ نہیں کھڑے ہو سکتے. آپ کھڑے رہیں پھر، کھڑے رہیں. اب بیٹھے نا، اب بیٹھیے نہیں. جی عمر صاحب بیٹھ جائیں. شاہد خان بیٹھ جائیں. ہاں عمر صاحب، وہ آپ کو کسی کی ضرورت نہیں، اپنے ہی لوگ ہیں ڈسٹرب کرنے کے لیے. آپ کے اپنے لوگ ہی ڈسٹرب کرنے کے لیے، کسی کی ضرورت نہیں. جی پلیز وائنڈ اپ کیجئے. تھینک یو جناب اسپیکر، آپ سے گزارش ہے ایز اے کسٹوڈین آف دا ہاؤس، ہمارا پریویلیج مجروح ہوا ہے. جی ٹھیک ہے. سیکشن 92 کے تحت ہم لوگ آتھرائز تھے، یہاں پہ جا سکتے تھے، ہمارے کینڈیڈیٹ جا سکتے تھے، ان کو نہیں جانے دیا. اور اس چیز پہ تحقیقات ہونی چاہیے. اس چیز پہ سر، یہ الیکشن، یہ اپوزیشن، یہ گورنمنٹ، یہ چیزیں آپ نے بھی دیکھی ہیں، ہم نے بھی دیکھی ہیں. آج گورنمنٹ ادھر بیٹھی ہے، کل یہ 4 مہینے بعد 5 مہینے بعد یہ ادھر بیٹھ سکتے ہیں. اس میں کوئی پتہ نہیں لگتا. یہ چیزیں آتی جاتی ہیں، ہم نے بہت دیکھا ہے. ٹھیک ہو گیا. جناب اسپیکر، اہم بات ہے، اس آئین کو پروٹیکٹ کریں، اور اس الیکشن لاز کو، یہ ہمارا راستہ کیوں روکا گیا تھا، آپ تشریف رکھیے، میں بتاتا ہوں. اور فیبریکیٹڈ، آپ نے ایک بات کی تھی جو مشتاق صاحب والی، وہ ڈپٹی سپیکر صاحب، یہ مجھے پلیز میرے سے ڈپٹی سپیکر صاحب یہ جو انہوں نے مشتاق صاحب کا ذکر کیا، یہ میرے سے کر لیجئے گا. جو پریولیج موشن آپ نے کہا ہے کہ جی 3 ممبرز موو کرنا چاہتے ہیں، وہ دیجئے گا، میں دیکھ لوں گا ایڈمیسیبل. جو آپ نے یہ الیکشن والی بات کی، یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان آپ کو اپروچ کرنا پڑے گا، بیکاز یہ الیکشن لاز وہ انٹرپریٹ کرتے ہیں، وہی اس کے اوپر بتائیں گے کیا کرنا ہے. جی عامر ڈوگر صاحب، آپ بات کرنا چاہتے؟ نہیں، آپ بات کرنا چاہے تھے، پھر اذان ہوگی تو رہ جائے گی. جی ٹھہر جائے، ابھی میں نے ادھر سے جواب لینا ہے. جی عامر صاحب. بہت شکریہ جناب اسپیکر صاحب. اسپیکر صاحب، سب سے پہلے تو میں پھر ادھر کی باری آئے گی. چاہوں گا کہ آج ہمارے اسلامی ملک ایران کے پریزیڈنٹ ڈاکٹر ابراہیم رئیسی اسلام آباد میں ہیں. میں یہاں ضرور ان کو خراج تحسین پیش کروں گا کہ ایران جو ایک اسلامی ملک ہے، جس طرح انہوں نے ڈٹ کر اسرائیل جو اس وقت دنیا کا سب سے بڑا بدماش اور دہشت گرد ہے، اس کی جارحیت کو للکارا ہے. اور ایران نے ایک مثال قائم کی کہ مسلم ورلڈ کے باقی امہ پوری OIC اور ہمارا اپنا ملک، ہمارے حکمران کہاں ہیں. ہماری یہ خاموشی انتہائی تشویشناک ہے، جہاں ایک سازش کے تحت جو فسطائیت پر مبنی ورلڈ ہے، جو اسلاموفوبیا کا شکار ہے، نسل کشی کر رہا ہے فلسطینی بھائیوں کی، وہاں ہماری حکومتیں اور OIC خاموش ہے. یہ انتہائی شرمناک بات ہے. اور جناب اسپیکر، آج طے ہو گیا کہ جو پاکستان میں رجیم چینج ہوئی تھی، وہ بھی مسلم دشمنی کا شاخسانہ تھا. اگر آج عمران خان ہوتا تو آج پاکستان کی آواز پوری دنیا کے اندر بلند ہوتی اور فلسطینی بھائیوں کی بات عمران خان کرتا، کیونکہ وہ ہمارا لیڈر جس نے کہا تھا کہ ایبسولوٹلی ناٹ. اور آج جو حکمران بیٹھے ہیں، جو امریکن نواز، اور جس طرح انہوں نے ہماری خود مختاری کو داؤ پر لگا دیا ہے. ابھی آپ کی قیادت میں ایران کے پریزیڈنٹ کو مل کر آیا ہوں. جناب قومی اسمبلی کا اجلاس اس وقت جاری ہے. اسپیکر ایاز صادق کی زیر صدارت اور عامر ڈوگر جو ہیں وہ اظہار خیال کر رہے ہیں.